और एहतजाजी तहरीक के पहले मरहले में मुतहदा अपोजिशन ने पार्लियामेंट से सुप्रीम कोर्ट तक रैली निकाली। शाहराए दस्तूर से खिताब करते हुए अल्लामा राजा नासिर का कहना था कि आइन की रूह के खिलाफ कोई कानून साजी नहीं हो सकती। हुकूमत ने मुतफ़िक़ा आइन को मुतनाज़े आइन बना दिया है। दूसरी जानिब चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का कहना था कि आइनी अदालत की किसी सूरत हिमायत नहीं करेंगे। 27वीं तरमीम से तवज्जो हटाने के लिए हुकूमत 28वीं तरमीम का शोशा छोड़ रही है। पुलिस ने मुतहदा अपोजिशन के सुप्रीम कोर्ट के सामने एहतजाज करने की कोशिश को नाकाम बना दिया और अपोजिशन लीडरशिप को आगे बढ़ने से रोक दिया। क्या अपोजिशन ऐसे ही होम्योपैथिक एहतजाज करके हक के अपोजिशन अदा करेगी? क्या हुकूमत को अपोजिशन के एहतजाज से कोई खतरा है? इस हवाले से भी बात करेंगे। दूसरी जानिब हुकूमत ने 27वीं तरमीम के बाद 28वीं तरमीम लाने का भी ऐलान कर दिया है। क्या उम्मीद की जा सकती है कि इस बार एक अवामी तरमीम भी आएगी जिससे पाकिस्तानियों की तकदीर बदल सकेगी? अपने मुअज़्ज़ज़ पैनल की जाने बढ़ते हैं। इस वक्त हमारे पैनल में मौजूद हैं हम्माद हसन, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, राजा कमरुल इस्लाम साहब रहनुमा मुस्लिम लीग नून से उनका ताल्लुक, आमिर मुगल साहब रहनुमा तहरीक इंसाफ और शाहिदा रहमानी साहिबा रहनुमा पीपल्स पार्टी। तो सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज करते हैं। आमिर मुगल साहब हमारे साथ हैं। आमिर मुगल साहब, आज हमने एहतजाज देखा, क्या एहतजाज इसी तरह से ही, जैसा कि मैं इंट्रो में कह चुका, कोई होम्योपैथिक ही रहेगा या कुछ आपकी जो एहतजाजी सियासत है वो किसी सूरत में कामयाब भी होगी? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी सबसे पहली तो बात यह है कि तहरीक इंसाफ एहतजाज जो है वो 9 अप्रैल 2022 से कर रही है। ठीक, तो आप इसको फ्रेम नहीं कर सकते कि जो आज का एहतजाज है यही तहरीक इंसाफ का पैरामीटर है एहतजाज करने का। तहरीक इंसाफ ने आज किए, धरने दिए, एहतजाज किए, रैलियां निकाली, जलसे किए। और आपको पता है कि पिछले साल जो तहरीक इंसाफ के साथ हुआ इसी इस्लामाबाद में, इसी डी चौक में, इसी बुली एरिया में, जिस तरह हमारे निहत्ते कारकुनान को शहीद किया गया और उन पे गोलियां बरसाई, तो पाकिस्तान में तो एहतजाज भी बड़ा मुश्किल बना दिया गया है ना। होता है अवाम का, सियासी पार्टियों का, और एहतजाज करते हैं, लेकिन पाकिस्तान में जो है वो एहतजाज भी एक जुर्म बना दिया गया है। जो भी एहतजाज करेगा या उसे जेल का सामना करना पड़ेगा, या उसे गिरफ्तारियों का सामना करना पड़ेगा, या उसे तशद्दुद का सामना करना पड़ेगा। एहतजाज से पहले उसके घर पे छापे मारे जाते हैं, फैमिली को तंग किया जाता है, ख़वातीन की बेहुरमती की जाती है, कारकुनान को अगवा किया जाता है, और ये पाकिस्तान में न्यू नॉर्मल हो चुका है। हालात जैसे भी हों, मुश्किलात जितनी भी हों, 26वीं तरमीम हो, 27वीं हो, अब 126 तरमीम भी कर सकते हैं। लेकिन आज तक, अभी तक इससे हटके कि क्या इनके पास कोई राइट भी है तरमीम करने का, जो कि बिल्कुल नहीं है, क्योंकि ये तहरीक इंसाफ का मैंडेट लूट के बैठे हुए हैं। इनके पास तो मैंडेट ही नहीं है, अवाम ने इनको मैंडेट ही नहीं दिया हुआ। लेकिन उससे हटके चले आप हमारे लूटे हुए मैंडेट पे तरमीमें करने जा रहे हैं, तो उसमें अवाम का क्या फायदा है? आपने पूरी पाकिस्तान की तारीख में बिल्कुल आपने गैर इस्लामी किस्म की जो उसमें तरमीम किया है, गैर आईनी, गैर इस्लामी, गैर कानूनी, गैर जमहूरी, गैर इखलाकी, कि 2 शख्सियात को आपने ताहयात इस्तिस्ना दे दिया है। ये जो बिल्कुल भी इसका कोई जवाब नहीं बनता। और जो दूसरा इन्होंने काम किया है, अदलिया को पहले ही तो बर्बाद कर दिया गया था 26वीं तरमीम में, ठीक, लेकिन 27वीं में अगर कोई बड़ी बहुत कसर रह गई थी तो वो भी निकाल दी गई है। अदलिया को बेसिकली महकूम बना दिया गया है। अदलिया हुकूमत के महकूम है। आप देख लें, आपके जितने जजेस हैं उनकी अपॉइंटमेंट आपके जो है प्राइम मिनिस्टर वो कर रहे हैं। और उसमें भी हुकूमत की अक्सरियत है, तो उसमें भी जो जज अपॉइंट हुए, आईनी बेंच जब जो बना, तो वो भी ज़ाहिर है हुकूमत की मर्जी से हुए। तो जब हुकूमत अपने ताबे कर लेगी अदलिया को, तो फिर अदलिया कम से कम इंसाफ नहीं कर सकेगी। तो इस वक्त पाकिस्तान में अदल, आइन, कानून, इंसाफ, जमहूरियत, इखलाकियात सब वफात पा चुके हैं, और हम इसके खिलाफ लड़ रहे हैं। हम जलसे करेंगे, जुलूस करेंगे, रैलियां करेंगे, जो हमारा आईनी कानूनी हक है, और इंशाल्लाह हम अपनी मंजिल को जल्द पहुंचेंगे। अच्छा, ठीक है, इसी हवाले से मजीद बात करते हैं। शाहिदा रहमानी साहब रहनुमा पीपल्स पार्टी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। अच्छा शाहिदा साहब, जो एक तो 27वीं तरमीम आई, अब 28वीं का बताया जा रहा है कि 28वीं तरमीम की तरफ भी जा रहे हैं, तो बताइएगा 27वीं तरमीम से, जिस तरह से अभी रहनुमा तहरीक इंसाफ कह रहे थे, क्या पार्लियामेंट मजबूत हुई है, इंसाफ मजबूत हुआ है? आप कैसे देखती हैं? जी बहुत शुक्रिया। देखें,
میں سمجھتی ہوں کہ پارلیمنٹ کا کام ہے اور کہ وہ لیجسلیشن کرے، قانون سازی کرے، اور جہاں جہاں وقت کے ساتھ ضرورت پڑتی ہے وہاں آئین میں ترمیم ہوئی، اور آپ نے دیکھا کہ 73 کے کانسٹیٹیوشن میں 27 ٹائم جو ہے وہ امینڈمنٹس ہوئی ہیں، جس میں حالیہ ایک امینڈمنٹ تھی، اور اگر ضرورت پڑی تو بالکل 28ویں اور 29ویں ترمیم بھی آ سکتی، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ 26ویں آئی تو جب بھی ایسی شور ہو رہا تھا، 27ویں آئی تو، لیکن آپ نے دیکھا 18ویں ترمیم جو پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں ہوئی، اس میں صوبائی خود مختاری، NFC ایوارڈ اور اس طرح کی بہت ساری ایسی چیزیں جس سے براہ راست عوام کو فائدہ ہوا۔ اسی طرح 26ویں ترمیم میں آپ نے دیکھا کہ اس وقت بھی چونکہ میثاق جمہوریت میں یہ طے تھا کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ جو ہیں وہ بنے گی، لیکن 18th امینڈمنٹ میں بھی PMLN جو ہے اس وقت ساتھ نہیں دے سکی اس پہ، اور جب ہم 26ویں ترمیم میں گئے اس وقت بھی آپ نے دیکھا کہ PTI اور JUI دونوں نے اس کو کانسٹیٹیوشنل کورٹس کو بینچز میں تبدیل کیا، اور آپ کو پتہ ہے کہ کوئی بھی امینڈمنٹ جو ہے 2/3 میجورٹی کے بغیر نہیں ہوتی، اور کوشش یہ ہوتی ہے کہ یونانیمسلی ہو جائے، جیسے کہ 18th امینڈمنٹ تھا۔ تو کوشش اس وقت بھی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کی کہ JUI کو اور PTI کو منایا جائے، اور آپ نے دیکھا کہ ایک وقت ایسا آیا کہ دونوں پارٹیز جو ہیں وہ مان چکی تھی، حتیٰ کہ PTI بھی ایگری ہو گئی تھی، اور لیکن اس کے بعد عمران خان کی ہمیشہ کی عادت ہے کہ نہ کھیلنا ہے نہ کھیلنے دینا، تو انہوں نے نہیں منع کیا، لیکن اس کے باوجود بینچز بنی۔ اب 27th امینڈمنٹ میں جہاں کانسٹیٹیوشنل کورٹس بنی، ابھی یہ بات کر رہے تھے کہ جی عدلیہ جو ہے وہ محکوم ہو گیا۔ آپ نے ماضی میں جو عدلیہ کا بیہیویئر رہا، جو عدلیہ کا کردار رہا، وہ انتہائی میں سمجھتی شرمناک رہا۔ منتخب وزیر اعظم کو تختہ دار پہ لٹکا دیا جاتا ہے اسی عدلیہ سے، آئین کو توڑا گیا بار بار، اور پھر اسی عدلیہ نے اسے نظریہ ضرورت کے تحت جائز کر دیا، پھر یک جنبش قلم منتخب وزیر اعظم کو گھروں میں بھیج دیا گیا، کبھی ڈیم بنانے نکلتی ہے، کبھی ہسپتالوں کی حالت بہتر کرنے نکلتی ہے، کبھی انتظامیہ کو جو ہے بلا کے آفیسران کے ساتھ جو کچھ کیا عدلیہ کا یہ کام تھا۔ اگر عدلیہ اتنا اچھا کام کر رہی تھی تو آج دنیا بھر کے اندر پاکستان کی عدلیہ کی جو کرپشن ہے، اور جو شاہدہ صاحبہ آپ کا کہنا ہے کہ اب کیونکہ آئینی عدالت آ گئی ہے تو اب عدلیہ کا رول بدل گیا، ججز کے رویے بدل جائیں گے؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ دنیا بھر کے اندر اور ہے، جب جہاں جمہوریت ہوتی ہے وہاں پارلیمنٹ سپریم ہوتی ہے، اور پارلیمان ہی فیصلہ کرتی ہے کہ کون سے ججز جو ہیں وہ ان کو منتخب ہونا ہے، کس ججز کو لے کر آنا ہے، کس کو چیف جسٹس تک پہنچانا ہے یا بینچز میں۔ اس سے پہلے کیا ہو رہا تھا کہ 4-5 ججز اپنی مرضی کے بینچز بناتے تھے، اور وہی روٹیٹ جو ہے وہ مستقل ہو کے آتے تھے، اور آپ دیکھیں کہ اپنی مرضی کے فیصلے دیتے تھے۔ جس طریقے سے وہ ڈومینیشن تھی، عدلیہ کی حکمرانی تھی، اور پارلیمنٹ جو ہے وہ تو ایک مذاق بن کر رہ گئی تھی۔ یہ سب نے دیکھا کہ کس طرح وزرائے اعظم کو بلا کر ذلیل کیا جاتا رہا۔ چودھری افتخار کا دور دیکھ لیں یا کسی کا بھی دیکھ لیں، ٹھیک وہ تاریخ تو ہمارے سامنے۔ جی بالکل شاہدہ صاحبہ، اب تو جو ہے تحریک انصاف کی جانب پہ آپ پر بھی الزام لگایا جا رہا ہے کہ من پسند ججز لائے جا رہے ہیں، اس پر آپ سے مزید بھی بات کریں گے۔ راجہ قمر الاسلام صاحب بھی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ راجہ صاحب، اپوزیشن اگر کسی حد تک چھوٹی موٹی ریلی نکال لیتی ہے تو اتنی بڑی جو ہے پولیس فورس اور باقی سارے قانون نافذ کرنے والے وہاں پہنچ جاتے ہیں، تو ان کو احتجاج کرنے دیں، کیا فرق پڑتا ہے؟ سب کچھ تو اب آپ کے ہاتھ میں ہے، سب پاور جو ہیں وہ اب آپ کے پاس ہیں، تو ہلکے پھلکے ان کے احتجاج سے کیا ہوتا ہے؟ آج بھی انہوں نے ہلکی پھلکی ریلی نکالی تو آگے سے ان کو روک دیا گیا۔ دیکھیں، یہ جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں یہ تو اپنے فرائض کی انجام دہی کے لیے جاتے ہیں، اور اگر آپ دیکھیں پچھلی تمام احتجاجوں کی جو ایک پروفائل دیکھیں، سٹارٹنگ فرام 2014 کے دھرنے سے لے کر ان ہر ایک میں بلا مبالغہ اور بلا خوف تردید تشدد ضرور آیا۔ یعنی آپ بالکل جو عدالت کی پیشیوں سے لے کر عدالتوں کے شیشے ٹوٹنے سے لے کر اسلام آباد کے درخت جلانے تک، تو یہ بنیادی طور پر تو جو حکومت ہے یا قانون کے ادارے ہیں یا پولیس ہے، ان کا بنیادی کام یہ، چونکہ ان کا یہ کوئی وزیر آ کے تو نہیں کرتا، اور وہ اس لیے کرتے ہیں کہ ان کی تحفظ کی ذمہ داری جو لوگ اسلام آباد کے باسی ہیں یا جس جگہ بھی احتجاج ہو رہا تھا ان کے تحفظ کی بھی ذمہ دار حکومت ہے، اور اس سے بڑھ کر جو احتجاج میں شریک ہوتے ہیں
उनका तहफ़्फ़ुज़ भी आफ्टर ऑल हुकूमत लेकिन की। राजा साहब यहाँ पे ये भी कहेंगे कि बानी की बहनें जो हैं वो अडयाला के बाहर बैठी हैं, एहतजाज कर रही हैं, आज मुलाकात का दिन था, उनको मुलाकात नहीं करवाई जा रही। मुलाकात को क्यों रोका जा रहा है, क्या इसकी वजह है जो उनको नहीं मिलने दिया जा रहा? ये उसकी वजह भी यही मैं बयान कर रहा हूँ कि अभी 2 दिन पहले, 4-5 दिन पहले, ये पिछले हफ्ते की बात है, यहाँ पर इस्लामाबाद के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में धमाका हुआ और जो उसकी तफ्तीश हुई और जो बंदे गिरफ्तार हुए उसमें से ये पता चला कि उससे कोई 2 दिन पहले वो फैजाबाद आके और ही वाज अबाउट टू ब्लास्ट, तो उससे वो पिन नहीं निकली और वो फिर वहां से नाकाम होके पिंडी चला गया और अगले दिन या 2 दिन बाद वो फिर इस्लामाबाद आ गया। तो ये बहुत सी ऐसी चीजें होती हैं जिसमें थ्रेट्स हैं, जिसमें दीगर मामलात हैं और तहफ़्फ़ुज़ है इंसानी जान का, तो उसके लिए इंतजामिया करती है, लेकिन सरे फहरिस्त कंडक्ट है कि कोई भी लेकिन राय साहब आप कहते हैं कि थ्रेट की वजह से मुलाकात नहीं करवाई जा रही। यकीनी तौर पर जेल का जो मैनुअल है वो बड़ा सख्त है, कोई ऐसा वैसा शख्स अंदर नहीं जा सकता, तो ये तो कुछ ऐसे लोग हैं कि जिनकी मुलाकात उनसे हो सकती है, इनकी तो करवा दें। ये मुलाकातें हो भी रही हैं और कहीं पे किसी जगह पे रोक रुकावट भी आ जाती है। ये जाहिर है बाजमात एक बड़े हजूम को तो मुलाकात नहीं कराई जा सकती, लेकिन उनकी फैमिली के मेंबर्स, उनके वकला, ये पिछले अगर आप 1 महीने 1.5 का भी प्रोफाइल देखें तो उसमें हुई हैं, और हफ्ते 10 दिन में शायद नहीं भी अगर हुई किसी वजह से तो उसकी वजूहात होंगी, वो हो जाएंगी।